जी कहा जा रहा है कि पाकिस्तान में अफगान ट्रांजिट ट्रेड जो है वो हमारी मुल्क के अंदर ब्लैक इकॉनमी को फरोग देने में एक अहम किरदार अदा कर रही है। पाकिस्तान की इकॉनमी जिसको हम डॉक्यूमेंट करना चाह रहे हैं, वहां पर एक बहुत बड़ा नुकसान अफगान ट्रांजिट ट्रेड की वजह से हो रहा है और पाकिस्तान की मईशत को सालाना 3 अरब डॉलर का नुकसान इससे हो रहा है। क्या ऐसे अवामिल है जिसकी वजह से ये नुकसान जो है इस वक्त पहुंच रहा है, और ऐसा क्या था, ये बेसिक कॉन्सेप्ट क्या था, इसको किस तरीके से चलाया जाना था, आज इसके ऊपर हम बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं जनाब काजी जाहिद हुसैन साहब। आप सदर हैं पाकिस्तान अफगानिस्तान जॉइंट चेंबर ऑफ कॉमर्स के। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूँगा कि अफगान ट्रांजिट ट्रेड जो है वो पाकिस्तान वाया ये कॉरिडोर देने का असल मकसद क्या था, पहले तो ये बताइएगा। थैंक यू वेरी मच जी। बड़े सेंसिटिव इशू के ऊपर आपने मुझे मौका दिया, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। इसमें गुजारिश ये है कि दुनिया के अंदर एक जेनेवा कन्वेंशन के जितने भी ममालिक सिग्नेटरी हैं, जो भी कंट्रीज जिनके पास पोर्ट सी पोर्ट नहीं होती और लैंड लॉक कंट्रीज कहलाती हैं, वो पाकिस्तान भी सिग्नेटरी है, और जितने सिग्नेटरी ममालिक हैं वो दूसरे पाबंद होते हैं उनको लैंड रूट के जरिए उनको कनेक्टिविटी टू सी पोर्ट देने के। तो ये उस सिलसिले की कड़ी है। पाकिस्तान ने 1958 में पहला मुआहिदा हुआ पाकिस्तान अफगानिस्तान के दरमियान, और 1965 में दोबारा फिर रिव्यू हुआ। 1965 वाला जो मुआहिदा है वो 2010 तक चला। अच्छा। और 2010 के बाद आज जो इस वक्त एग्जिस्ट कर रहे हैं वो एफ्टा 2010 के नाम पे पाकिस्तान और अफगानिस्तान का एग्रीमेंट है, और जो राहदारी पाकिस्तान ने उनको प्रोवाइड की हुई है। अच्छा ठीक है। अब इस राहदारी के थ्रू अफगानिस्तान को एक्सेस मिलना था पोर्ट्स तक, राइट? जी ठीक। अब इसका मिसयूज क्या हो रहा है? ऐसा क्या हो रहा है कि जनाब ये पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा रहा है? इसका मिसयूज देखे, पहले ये एक बात समझने की जरूरत है कि हम इसको बिल्कुल ऐसा कर देते हैं कि बिल्कुल मिक्सअप हो जाता है मामला। एक चीज है ट्रेड जो लेजिटिमेट ट्रेड है, और एक होती है समग्र। अब हम जब भी अफगान ट्रांजिट का जब जिक्र आता है तो वो लोग ये समझते हैं, या कहने वाले भी ये कहते हैं कि जी ये इसमें ये अफगान ट्रांजिट जो है स्मगलिंग वाला काम है, जबकि मैं आपको अर्ज करूं कि ट्रेड अलग चीज है, स्मगलिंग अलग चीज है। दोनों को सेपरेट करके जब एड्रेस किया जाएगा या सुना जाएगा तो फिर बात समझ में आती है। तो पाकिस्तान की जो राहदारी है ये मिसयूज उसको कहते हैं कि जैसे ये 100% जो इस वक्त मैकेनिज्म है, या जो भी मैयर्स पाकिस्तान कस्टम एफबीआर की तरफ से लिए गए हैं या कॉमर्स मिनिस्ट्री की तरफ से लिए जाते हैं, उसका वो जो राहदारी है वो चूंकि देने के हम पाबंद है, तो ये पूरा क्रॉस बॉर्डर होता है। माल अफगानिस्तान हमारे जो बॉर्डर्स हैं, 2 साइडें हैं, बल्कि अब एक और भी ऐड हो गया, गुलाम खान तोरखम है, गुलाम खान है, और चमन सर ये जरा बताइएगा मुख्तसरन कि जनाब ये जो कहा जाता है कि अफगान ट्रांजिट ट्रेड का सामान जो है वो पाकिस्तान के अंदर ब्लैक मार्केट के अंदर बिकता है, ये जरा बता दीजिएगा हमें, ये कैसे होता है? मैं अर्ज कर रहा हूँ कि ये क्रॉस बॉर्डर हो जाता है 100%। अच्छा, ये बात कंफर्म है, क्योंकि ऐसा मैकेनिज्म है, कस्टम उसको मॉनिटर करते हैं, ट्रैकिंग सिस्टम है, ट्रैकिंग डिवाइस लगी हुई है, और वो अगर डोर के भी कोई ऊपर अटेम्प्ट करता है तो डोर अलर्ट आ जाता है, और वो कस्टम को भी आता है और ट्रैकिंग कंपनी को भी आता है। अच्छा। ये जो इशू है ये स्मगलिंग का इशू है। देखिए, हम स्मगलिंग को कहते हैं कि स्मगलिंग अगर एक कागज का टुकड़ा भी स्मगल होके आता है वापस, तो हम उसके लिए उसके हक में नहीं है। ठीक है, यानी आप ये कह रहे हैं कि ये 100% जो अफगानिस्तान चला जाता है, फिर वहां से स्मगल होकर पाकिस्तान की मार्केट में आता है? जी हाँ, पाकिस्तान की मार्केट में आता है, और ये जो एजेंसियां वहाँ पे काम कर रही हैं, ये उनका काम है कि स्मगलिंग को रोके। ठीक।
اچھا یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جناب وہ انڈر انوائسنگ کی جاتی ہے افغانستان کے ذریعے، وہاں کے تاجر وغیرہ جو ہے اس میں قیمتیں جو ہے وہ کم لکھوائی جاتی ہیں، پھر اس کے ساتھ ساتھ ہمیں وہ یہ اسمگلنگ وغیرہ جو کرتے ہیں تو 3/4 مال جو ہے اس سے وہ ڈیوٹی وغیرہ بچا لیتے ہیں۔ دیکھیں جو بھی ٹرانزٹ فیسلٹی جہاں پہ دنیا کے اندر ہے وہاں پہ وہ ڈیوٹی ٹیکسز سے ایگزمپٹ ہوتی ہے، صرف وہ چاہتے ہیں جیسے پورٹ کے چارجز ہیں یا ٹرمینل کے چارجز ہیں یا جو ٹرانسپورٹیشن ہے وہ چارجز ہیں یا جو کسٹم ایجنٹ جو سروس اپنی دیتا ہے وہ جو چارجز ہیں، اس کے علاوہ جتنی بھی ڈیوٹی ٹیکسز اس کے اوپر ایگزمپٹ ہوتے ہیں۔ تو یہ انڈر انوائسنگ ہو یا اوور انوائسنگ ہو، اس سے کوئی فائدہ یا نقصان نہیں ہے۔ اچھا اب یہ انٹرنیشنل، کیونکہ کہا یہ جا رہا ہے انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کے تحت، تو ان قوانین کے تحت اس ٹریڈ کو رن کیا جائے، اس راہداری کو استعمال کیا جائے، تو اس میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو 100% افغانستان چلا جاتا ہے سارا مسئلہ وہاں سے پھر اسمگلنگ کا ہے، اس کو روکا جائے، ادروائز سسٹم جو ہے وہ انٹیکٹ ہے؟ جی بالکل سسٹم بھی انٹیکٹ ہے، اور اس کے علاوہ یہ جتنے بھی انٹرنیشنل اسٹینڈرڈز کے مطابق جو بھی قوانین وضع کیے جاتے ہیں وہ FBR کی طرف سے یا کامرس منسٹری کی طرف سے وہ امپلیمنٹڈ ہے اور اسی کے مطابق کام ہو رہا ہے۔ لیکن صرف کہنے والے تو یہ بھی کہتے ہیں کہ جناب وہ جو کنٹینرز ہوتے ہیں ان کے اندر جو ٹریکنگ سسٹم ہوتا ہے اس کے ساتھ بھی چھیڑ چھاڑ کی جاتی ہے، اور پورا ایک اس طرح کے واقعات ہوئے۔ دیکھیں وہ تو جو سسٹم ہوتا ہے اگر وہ چھیڑ چھاڑ کوئی کرتا ہے تو اس کا، جیسے میں نے عرض کیا کہ اس کی پوری اسی وقت جو ہے انڈیکیشن آ جاتا ہے ٹریکنگ کمپنی کے پاس بھی اور کسٹم کے پاس بھی، اور وہ اس کے پاس ایسا میکینزم ہے کہ جس ایریے کے اندر وہ کنٹینر ہوتا ہے وہ فوری طور پہ جو ان کی جو کسٹم کا ایک نظام ہے اس کے تحت ان کے فوری طور پہ گاڑیاں جاتی ہیں اور اس کو الرٹ کیا جاتا ہے اور وہ اس کو دیکھا جاتا ہے۔ ایسے کوئی ایشو، اور اگر کوئی 1% یا کوئی 0.5% کوئی اس طرح کے انسیڈنٹ کو دیکھیں دنیا کے اندر ہے، اور مسئلہ یہ ہے کہ سارے ٹریڈ کو بدنام کرنا یا اس کو سمگلنگ کا ایک بنانا کی چیز، تو یہ میں سمجھتا ہوں مناسب نہیں ہے۔ اس کو وہ لوگ اس طرح کی بات کرتے ہیں جن کو پورے سسٹم سمجھ نہیں ہے۔ ٹھیک ہے جی، یعنی اس وقت بات سر یہ ہے کہ چونکہ افغانستان لینڈ لاک کنٹری ہے، وہاں پر سمندر موجود نہیں ہے، اور انٹرنیشنل سگنیٹری ہے پاکستان اس معاہدے کا کہ وہ ٹریڈ کے لیے، تجارت کے لیے سمندروں تک جو ایک راہداری دے گا اس پاک افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کے تھرو، اور اس میں جو واپسی کا عمل ہے، جو سامان افغانستان چلا جاتا ہے اور وہاں سے جو اسمگلنگ ہو کے پاکستان کی مارکیٹوں کے اندر آتا ہے اس کو روکنے کی ضرورت ہے۔ ہمارے ساتھ موجود تھے قاضی زاہد حسین صاحب، آپ پریزیڈنٹ ہیں پاکستان افغانستان جوائنٹ چیمبر